अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मज़ीद नाज़रीन, जिस तरह असर हाजिर में सच बोलना और सवाल करना मजहबी ठेकेदारों के नज़दीक जुर्म है। आप किसी भी पाकिस्तानी मुफ्ती या मौलाना साहिब से जब भी सवाल करेंगे जो मज़हब से ताल्लुक़ रखता हो और किसी इंसान को समझ ना आए तो वो फ़ौरन ही उसे काफिर करार दे देंगे। मिसाल के तौर पे बरेलवी अकीदा है कि ज़मीन साकन है, सूरज इसके गिर्द घूम रहा है। आप जब भी इनसे ये सवाल करेंगे, बल्कि मौलवी अहमद रज़ा खान साहब बरेलवी का ये फतवा मौजूद है कि जो ये यकीन रखता है कि ज़मीन घूम रही है वो काफिर है और उसका अंजाम शैतान जैसा होगा। ये तारीख के पन्नों पर अनगिनत ऐसी हस्तियों का जिक्र मौजूद है जिन्हें मज़ाहब के सुदागरों ने सच बोलने और सवाल करने के जुर्म की पादाश में न सिर्फ अपने मज़ाहब से जुदा कर दिया बल्कि दर्दनाक सज़ाओं का तोक उनके गले में डाल दिया गया। आज मज़ीद नाज़रीन, ऐसी एक हस्ती बारूख स्पिनोज़ा का जिक्र आपकी खिदमत में पेश है। बारूख स्पिनोज़ा 24 नवंबर 1632 को पैदा हुआ। इसके यहूदी आबाओ-अजदाद का ताल्लुक उंदलस से था। जब 1492 में मुसलमानों के इक़्तिदार का सूरज उंदलस में ग़ुरूब हो गया तो यहूदियों को भी उंदलस छोड़ना पड़ा। जो यहूदी ख़ानदान हिजरत करके हॉलैंड आए, इनमें बारूख स्पिनोज़ा का ख़ानदान भी था। ये मुहाजिर आलम इस्लाम में फ़लसफ़ा के आखिरी ताजदार इब्न रुश्द का इल्मी ख़जाना भी साथ लाए थे। इसी ख़जाने से मोती चुनकर बारूख स्पिनोज़ा ने यूरोपी फ़लसफ़े को बेहद मुतासर किया। हम कह सकते हैं वो शम्मा जिसे इब्न रुश्द ने 12वीं सदी ईस्वी में रोशन किया था, उसे सकूत उंदलस के बाद बारूख स्पिनोज़ा ने 17वीं सदी ईस्वी में दोबारा हॉलैंड में शुरू कर दिया। बारूख स्पिनोज़ा हॉलैंड के शहर एम्स्टर्डम में दौलतमंद वालिदैन के यहाँ पैदा हुआ। उसके वालिद ने इसे दीनी तालीम के लिए वक्फ कर दिया। इन दिनों मजहबी तालीम हासिल करने वाले तालिब इल्मों को सिर्फ दीनी तालीम दी जाती थी, दुनियावी तालीमात से इन्हें दूर रखा जाता था। बिल्कुल वैसे ही जैसे अक्सर इस्लामी कहलाने वाले मदारस से दुनियावी उलूम को कोसों दूर रखा जाता है, हालांकि तमाम उलूम इंसानों के फ़ायदा ही के लिए हैं। बहरहाल अच्छे हाफजा और आला दिमाग की बदौलत बारूख स्पिनोज़ा ने 14 वर्ष की उम्र में दीनी उलूम में वो कमाल हासिल कर लिया कि बड़े से बड़ा यहूदी इमाम भी इससे गुफ्तगू करते हुए घबराता था। यहूदियों को इस पर बेहद नाज था और वह समझते थे कि ये नौजवान ज़रूर अगले दिनों यहूदी कौम के लिए बाइस इफ्तिखार होगा। बारूख स्पिनोज़ा की मुहक्काना तबीयत ने जब देखा कि उसके दिमाग में उठने वाले सवालात का कोई जवाब भी हासिल करता दीनी तालीम देने से कासर है, तो वो बेचैन हो गया। उसने इन सवालात के मुताल्लिक़ अपने दोस्तों से जिक्र किया तो उन दोस्तों ने यहूदी इमामों को इसके बदलते रवैये के मुताल्लिक़ बताया। तो इन इमामों ने इसे बुलाया और सख्त लहजा में इससे पूछा कि क्या तुमने तौरात और तालमूद पर तनकीद की है। उसके जवाब में बारूख स्पिनोज़ा ने सच्चाई से जवाब दिया कि बेशक मुझे तौरात पर न सिर्फ ये एतराज़ है कि इसमें बकाओ अब्दियत रूह का जिक्र नहीं, बल्कि और भी कई एतराज़ात हैं। मसलन मौजूदा तौरात की सेहत का क्या सबूत है, खुदा की हस्ती पर कौन कौन से दलाइल दिए गए हैं, मकार में अखलाक की तकमील के लिए क्या ज़राए बताए गए हैं, वगैरह वगैरह। इन बातों को सुनकर यहूदी इमामों ने उसे गुस्से से कहा, नादान लड़के, तुझे ये ज़रूरत क्यों कर हुई कि तौरात मुक़द्दस पर एतराज़ करे। इसके जवाब में बारूख स्पिनोज़ा ने कहा, जनाब, जो बात मदारे यकीन नहीं हो सकती वो मदारे ईमान कब हो सकती है। इस पर यहूदी इमामों ने कहा कि अगर तुमने इन कुफरिया अकायद
से तौबा ना की तो तुम्हें यहूदी जमात से खारिज कर दिया जाएगा। बारूक ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया कि अगर मेरे सवालात का यही जवाब है तो जिस कदर जल्द अनायत होगा मेहरबानी होगी। यहूदी उलमा ने इस कार्रवाई की बाबत अपने बड़े इमाम रब्बी मार्टायरा, बारूक स्पिनोजा इसका शागिर्द भी रहा था, को बताया। उसने भी इसे बुलाकर इसके सवालात के जवाब देने की बजाय भरी मजलिस में गरज कर कहा कि तेरे सामने दो राहें खुली हैं, या तो उन कुफरिया कायद से तौबा कर या जमात से खारिज होने की तैयारी। इसके जवाब में बारूक स्पिनोजा ने कहा कि मैं अपने ज़मीर की आज़ादी को किसी कीमत पर फरोख्त नहीं कर सकता। ये तो जमात यहूदी है, अगर आप कुल दुनिया की जमातों से खारिज कर दें तो भी मैं अपने ख्यालात से तब्दील नहीं करूँगा। ये जवाब सुनकर रब्बी मार्टायरा ने मजलिस को बर्खास्त कर दिया। इस दिन से बारूक स्पिनोजा ने यहूदी इबादत खाना में जाना बंद कर दिया, मदरसा और तदरीस का ख्याल दिल से निकाल दिया। राह चलते अगर कोई यहूदी मिल जाता तो उससे मिलने से गुरेज करता। यहूदी उलमा के इस अमल से आग बगोला हो जाते। यहूदी उलमा ने यह सोचकर कि इसकी काबिलियत से कहीं नौजवान मरूब ना होने लगे, बारूक स्पिनोजा को यह पैगाम भिजवाया कि अगर तुम खामोश रहो और कभी कभी मजहबी रसूमात में शरीक हो जाया करो तो हम तुम्हें 2500 रुपया बतौर सालाना वजीफ़ा देंगे। मगर बारूक ने इस तजवीज़ या पेशकश को हकारत से रद्द कर दिया। एक दिन थिएटर से वापसी पर बारूक पर कातलाना हमला किया गया, मगर खुशकिस्मती से खंजर से किया गया वार सिर्फ इसके ओवरकोट का एक कोना ही काट सका। इस वाक़े के बाद बारूक ने खलवत नशीनी इख्तियार कर ली। इसे उलमा यहूदिया ने फिर लालच दिया, मगर बारूक ने इनकार कर दिया। बिल आखिर उलमा यहूद ने जमात यहूद से बारूक को खारिज करने का फैसला किया। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, 27 जुलाई 1656 को तालमुद तोरा जमात के हज़ारों यहूदी हैकल में जमा हुए ताकि बारूक पर लानत भेजकर सवाब दारैन हासिल करें। जब हैकल यहूदियों से भर गया तो कार्रवाई शुरू की गई। स्याह मोमबत्तियाँ रोशन कर दी गईं। मूसा की 5 किताबें खोलकर मेज़ पर रख दी गईं। बड़ा इमाम रब्बी मार्टायरा स्याह लिबास में दोनों हाथों को बुलंद किए हुए नमूदार हुआ और जमात के सामने 23 साला स्पिनोजा के खिलाफ फतवा कुफ्र लगाते हुए कहा कि मुआबद के लॉर्ड्स उलमा स्पिनोजा की बुराइयों और बुरे कारनामों के बारे में तवील अरसे से जानते हैं और इससे मुख्तलिफ तरीक़ों और वादों के ज़रिए कोशिश कर रहे हैं ताकि स्पिनोजा अपने बुरे तरीक़ों से बाज आ जाए। लेकिन स्पिनोजा अपने मज़मूम ख़यालात की इस्लाह करने में नाकाम रहा और इसके बरक्स रोज़ाना इसकी मकरूह बिदअतों के बारे में संजीदा मालूमात मसूल हो रही हैं जिन पर यह अमल पैरा है और इनकी तबलीग करता है। इसकी घिनौनी हरकतों के बारे में बेशुमार काबिल एतमाद गवाह हैं जिन्होंने स्पिनोजा में इन बिदअतों का मुशाहदा किया। तमाम उलमा यहूद की रजामंदी के साथ फैसला किया है कि मज़कूरा स्पिनोजा को इसराइल के लोगों से बेदखल कर दिया जाए। फरिश्तों के हुक्म से और मुक़द्दस मर्दों के हुक्म से हम खुदा की रज़ा से और तमाम मुक़द्दस जमात की रजामंदी से सबके सामने असीज़ुज़ा बारूक को जमात से खारिज करते हैं और इस पर लानत भेजते हैं। इन मुक़द्दस किताबों में से 613 फरमानों के साथ जो इसमें लिखे गए हैं, इन मुआनी से यशू ने जो यरीको पर पाबंदी लगाई की थी, इस लानत से जिसमें अल-यशा ने लड़कों पर लानत भेज दी थी और उन तमाम लानतों के साथ जो शरीयत की किताब में लिखे गए हैं। दिन को लानत हो और रात को लानत हो। लानत हो जब वो लेटता है और लानत हो जब वो उठ खड़ा होता है। जब वो बाहर जाए तो लानत हो और जब वो अंदर आए तो लानत हो। खुदाबंद इसे माफ़ नहीं करेगा। खुदाबंद का कहर और गज़ब इस शख्स पर चढ़ आएगा और इस पर तमाम लानतें जो इस किताब में लिखी हुई हैं पड़ेंगी और खुदाबंद इसका नाम आसमान के नीचे से मिटा देगा और खुदाबंद से अपनी चोट से सबसे अलग कर देगा। इसराइल के कबीले अहद की तमाम लानतों के साथ जो शरीयत की किताब में लिखी गई हैं, लेकिन आप जो खुदाबंद खुदा से वाबस्ता हैं वो सब इस दिन जिंदा हैं। रबी मार्टायरा ने जमात यहूदिया से ये भी कहा कि हम हुक्म देते हैं कि कोई भी इसके साथ ज़ुबानी या तहरीरी तौर पर बातचीत ना करे या इसकी छत के नीचे या 4 घंटे इसके साथ ना रहे
اس کی تحریر کردہ کوئی تحریر نہ پڑھے۔ جماعت یہود نے ہر لعنت و دشنام پر آمین کہا اور عورتوں نے چیخیں مارنا شروع کی۔ تمام شمعیں اونधी کر دی گئیں، جن کا موم پگھل پگھل کر ان برتنوں میں گرنے لگا جن میں پہلے سے خون بھرا ہوا تھا۔ آخری لعنت کے بعد تمام شمعیں خون بھرے برتنوں میں گرا دی گئیں۔ اس شرعی لعنتوں بھری رسم نے اسپینوزا کو ہلا کر رکھ دیا۔ اس رسم کی ادائیگی کے بعد وہ بھری دنیا میں اکیلا رہ گیا۔ اس سے کوئی یہودی نہیں مل سکتا تھا، یہاں تک کہ وہ اپنی بہنوں سے بھی نہیں مل سکتا تھا جن سے اسے بے حد محبت تھی۔ چند وقت گزرنے کے ساتھ اسی کی طرح ٹھکرائے ہوئے چند دوست اسے مل گئے۔ اسپینوزا نے اپنا یہودی نام باروخ بدل دیا، نیا نام بینی ڈکٹ رکھا۔ بینی ڈکٹ اسپینوزا اب ان سوالات کی تو متوجہ ہوا جن کی پاداش میں اسے دائرہ یہودیہ سے خارج کیا گیا تھا۔ اس نے تحقیق شروع کی کہ غیر یہودی علماء اور فلاسفروں نے ان سوالات کے کیا جواب دیے ہیں۔ بینی ڈکٹ اسپینوزا کو عبرانی، سریانی، جرمن، ڈچ، ہسپانی اور پرتگالی زبانوں پر عبور حاصل تھا، مگر ان زبانوں میں فلسفہ پر کتب موجود نہ تھیں۔ تمام کتب لاطینی اور عربی زبان میں تھیں۔ بینی ڈکٹ اسپینوزا نے فیصلہ کیا کہ اسے لاطینی زبان سیکھنی ہے۔ لاطینی زبان سیکھنے کے لیے ایک طبیب نے جو ماہر لسانیات بھی تھا اور پیشہ طبابت کی وجہ سے مشہور تھا، اس نے اسے پیشکش کی کہ وہ اس کے شاگردوں کو عبرانی اور ہسپانی زبان سکھائے اور اس کے بدلے میری بیٹی تمہیں لاطینی زبان سکھائے گی، اس کے ساتھ تمہیں رہائش اور خوراک بھی دی جائے گی۔ بینی ڈکٹ نے اس تجویز کو نعمت سمجھ کر قبول کر لیا اور لاطینی سیکھنے کے لیے طبیب کے یہاں مستقل بود و باش اختیار کر لی۔ طبیب کی جوان بیٹی کا دل جیتنے کے لیے اسپینوزا نے بڑی محنت سے زبان سیکھنے کی کوشش کی، کیونکہ اسے اس سے محبت ہو گئی تھی۔ لاطینی زبان سیکھنے کے آخری مرحلے میں، اس سے پہلے کہ وہ اظہار محبت کرتا، ایک ہیمبرگ کے نوجوان سوداگر کے دام محبت میں گرفتار ہو کر اسپینوزا کی محبوبہ اس نوجوان سوداگر کی بیوی بن گئی۔ اخراج از جماعت یہودیہ کے بعد محبت میں ناکامی نے اسے چپسی لگا دی۔ اسپینوزا نے ملنا جلنا، ہنسنا بولنا، آنا جانا سب بند کر دیا۔ دنیا کی بے ثباتی اور اس دنیا کے طلوع مزاجی کا مزہ چکھ لینے کے بعد وہ ہماتن مطالعے میں مشغول ہو گیا۔ صرف 1 گھنٹہ دن میں وہ بچوں کو عبرانی زبان سکھاتا تھا۔ سب سے پہلے جس کتاب کا مطالعہ اس نے کیا اس کا نام ہدایت الممترین تھا، جس کا مصنف قرطبہ کا یہودی طبیب موسیٰ میمونائیڈس تھا۔ یہی وہ کتاب بتائی جاتی ہے جس نے اس کے دماغ کو فلسفیانہ سانچہ میں ڈھالا۔ اس کتاب کے مصنف نے اپنے تئیں ثابت کیا ہے کہ خدا کائنات سے علیحدہ کوئی شے نہیں۔ یہ کتاب پڑھنے کے بعد یہ بھی سچ ہے کہ اس کی پریشانی بڑھ گئی، کیونکہ اس کتاب میں اعتراضات کی بھرمار تھی اور جوابات میں مذہبی خوف کی وجہ سے وہم پایا جاتا تھا۔ ہدایت الممترین کے بعد اسپینوزا نے بن گریسن نامی اندلسی یہودی عالم کی تصانیف کا مطالعہ کیا جن میں ازلیت عالم کا اثبات کیا گیا ہے۔ پھر اس نے حسنائی کرسیکاس نامی کی تصانیف کا مطالعہ کیا۔ یاد رہے معزز ناظرین کہ متذکرہ بالا مصنفین نے ابن رشد کے علمی سمندر ہی سے موتی چنے تھے۔ جب ان مصنفین نے اس کی الجھنیں بڑھائیں تو اس نے دینی عالم ابن عزرا کو پڑھا، مگر وہاں بھی اسے تاریکی ہی دکھائی دی۔ پھر اس نے یونانی فلسفہ کا مطالعہ شروع کیا۔ یہودی فلسفوں کی کتب پڑھنے کے بعد مزید الجھ گیا، بجائے اس کے کہ اسے ان سوالوں کا جواب ملتا جن سوالات کی وجہ سے اسے دائرہ یہودیہ سے خارج کر دیا گیا تھا۔ اس کے ذہن میں مزید سوال جنم لینے لگے۔ یہاں سے اسپینوزا نے یونانی فلسفہ کا مطالعہ شروع کیا۔ سقراط، افلاطون، ارسطو، ڈیموکریٹس اور دیگر کی کتابوں کو پڑھا اور انہیں ذہن نشین کیا۔ بعد ازاں مشہور دانشوروں جیسے انسیلم، ایبلارڈ، ایکویناس وغیرہ کو پڑھا۔ مشہور اطالوی فلاسفر اور ریاضی دان گیوردانو برونو کے خیالات نے اسپینوزا کو بہت متاثر کیا۔ برونو کے خیالات کا خلاصہ یہ ہے کہ وحدت کا خیال انسانی دماغ کا شاہکار ہے، اس سے برتر اور بہتر کوئی خیال نہیں۔ جملہ حقیقت بلحاظ ذات، علت و اصلیت واحد ہے، اور خدا اور حقیقت ایک ہی شے ہے۔
روح اور مادہ بھی ایک ہی ہیں، کیونکہ حقیقت کا ہر سالمہ روح اور مادہ سے مرکب ہے۔ بس فلسفہ کا کام یہ ہے کہ کثرت میں وحدت کا مشاہدہ کرائے اور مادہ میں روح کا پتہ چلائے اور روح میں مادہ کا ثبوت بہم پہنچائے اور ایسے نظام عقلیہ مرتب کرے جس میں اجتماعی ضدین ممکن ہو سکے اور عالمگیر وحدت کے اس عرفہ علم کا درس انسان کو دے جس سے محبت الہی کے نام سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ معزز ناظرین، برونو کے ان بہت بڑے بڑے خیالات کی اس کو بھی سزا اٹھانی پڑی۔ برونو نے علم حاصل کرنے کے لیے بہت مشقت اٹھائی تھی، دور دراز کے سفر اختیار کیے۔ برونو کے فلسفہ نے مذہبی نام نہاد ٹھیکیداروں کی نیندیں اڑا دی تھیں۔ ان مذہبی جوکروں کے پاس برونو کے کسی سوال کا تسلی بخش جواب نہیں تھا، اور انہوں نے برونو کے ساتھ وہی کیا جو دانشوروں کے ساتھ ہمیشہ سے ہوتا آیا ہے، یعنی برونو کو ناہنجار مذہبیوں نے کافر قرار دے کر واجب القتل قرار ٹھہرایا۔ نام نہاد منصفوں نے اپنے حکم میں یہ بھی کہا کہ برونو کو جہاں تک ہو سکے رحم دلی کے ساتھ قتل کیا جائے تاکہ اس کے خون کا ایک قطرہ بھی زمین پر نہ گرے، اور ایسا ہی عملاً کیا بھی گیا، یعنی برونو کو زندہ آگ میں جلا کر راکھ بنا دیا گیا۔ برونو کے بعد جس فلسفی کے خیالات نے باروک اسپینوزا کی سوچ میں انقلاب برپا کیا وہ فرانس کا مشہور فلسفی ڈیکارٹ تھا۔ باروک اسپینوزا کو ڈیکارٹ کے فلسفہ میں جو بات پسند آئی وہ یہ تھی کہ اس نے خدا اور نفس کو چھوڑ کر باقی تمام مظاہر کائنات کو ریاضی کے اصولوں سے سمجھایا تھا، نیز یہ کہ اس نے ایک ایسی ذات کا تخیل پیش کیا جو مادہ کی تمام مختلف صورتوں میں موجود ہے۔ گویا برونو کے برخلاف ڈیکارٹ نے حقیقت میں دو حصوں میں تقسیم کر دیا۔ اس کے نزدیک تمام کائنات ایک مشین ہے، لیکن خدا اس کائنات سے باہر ہے۔ باروک اسپینوزا 1660 کو ایمسٹرڈیم سے رائسبرگ آ گیا۔ یہیں اس نے اپنے روحانی استاد ڈیکارٹ کی مشہور کتاب میڈیٹیشن کا خلاصہ ایک ضمیمہ کر کے شائع کیا۔ ڈیکارٹ کے فلسفہ سے متعلق اس سے بہتر کوئی کتاب نہیں لکھی گئی۔ باروک نے ضمیمہ میں اپنے فلسفہ اخلاق کے اصول بھی بیان کیے تھے۔ یہی وہ کتاب ہے جس نے باروک کو دنیا سے متعارف کروایا۔ چونکہ باروک نے ڈیکارٹ کے فلسفہ پر نکتہ چینی کی تھی، اس وجہ سے ڈیکارٹ کے شاگرد اس سے بحث کرنے آتے اور باروک کی باتیں سن کر لاجواب ہو کر لوٹ جاتے۔ بہت سے علماء نے باروک کی قابلیت کے پیش نظر اسے رائسبرگ میں ایک چھوٹا سا گاؤں تھا سے ہیگ میں مستقل سکونت پذیر ہونے کے لیے مجبور کیا۔ ہیگ میں اس کی بے حد قدر کی گئی۔ ارباب سیاست میں بھی اس کے مداح ہو گئے۔ ایک سیاستدان جین ڈیوٹ تو باروک کا عاشق زار بن گیا، جس کی قیمت اس سیاستدان کو اپنی جان دے کر چکانی پڑی۔ 1672 میں جین ڈیوٹ اور اس کے بھائی کو اس الزام میں پورے اسرار طور پر قتل کر دیا گیا کہ ان کی وجہ سے ہالینڈ کو فرانس سے شکست کھانی پڑی۔ باروک کو جب اپنے عزیز دوست کی موت کی خبر پہنچی تو وہ پھوٹ پھوٹ کر رویا اور اس کی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے مجمع میں جانا چاہتا تھا، مگر اسے روک دیا گیا۔ 1676 میں لائب جونز، جو ارسطو کے بعد سب سے بڑا منطقی، فلسفی، ریاضی دان، تاریخ دان، سیاست دان اور ادبی شخص کے سمجھا جاتا تھا اور دولت و ثروت اور وجاہت دنیاوی سے مالا مال تھا، نے باروک سے ملاقات کی۔ لائب جونز اپنی ڈائری میں باروک کے بارے میں لکھتا ہے کہ اسپینوزا دبلا پتہ زیتونی رنگ کا آدمی تھا، صورت سے تپ دق کا مریض معلوم ہوتا تھا۔ وہ مختصر کمرے میں جو آرائش سے قطن آری تھا، دن رات تنہا مطالعہ اور تصنیف میں مشغول رہتا۔ بعض عیسائی مصنفین کے نزدیک کریکٹر اور ذاتی خوبیوں کے لحاظ سے باروک کا قد لائب جون سے اعلیٰ و ارفع تھا۔ یہی وجہ تھی کہ عیسائی مصنفین نے باروک کا درجہ حضرت یسوع کے بعد قرار دیا ہے۔ اس سے باروک کی بلندی کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ باروک کی محبوبہ، جو کہ اس کے استاد کی بیٹی تھی اور خود بھی اس کی استاد تھی، نے جب ہیمبرگ کے ایک نوجوان سے شادی کر لی تو باروک نے اپنے استاد کا گھر جس میں وہ رہتا تھا چھوڑ دیا اور ایک عیسائی خاندان کے ساتھ رہنے لگا۔ مالی حالت کبھی بھی اچھی نہ رہی تھی۔ اپنی گزر اوقات کے لیے اسپینوزا دوربینوں اور اینک کے شیشوں کی صفائی کا کام کرتا تھا۔ یہودیوں میں رواج ہے کہ بچوں کو کوئی نہ کوئی ہنر ضرور سکھاتے ہیں۔ اسپینوزا کے مشکل وقت میں بچپن میں سیکھا ہوا اینک سازی کا ہنر بہت کام آیا۔ بہت زیادہ مشکل حالات کا سامنا کرنا پڑا تو اسپینوزا نے مصوری بھی شروع کر دی۔
दुनिया के मसाइब, खुराक की कमी और वर्जिश की आदत ना होने के बायस नौजवानी से ही बारूक की सेहत खराब रहती थी, मगर जिस हौसले के साथ उसने यहूदी जमात की बदमाशियों को बर्दाश्त किया, अपनी महबूबा से जुदाई के गम को सहा था और अपने दोस्तों की मौत पर सब्र का जाम पिया था, इसी हौसले, बहादुरी और खामोशी के साथ अपनी शदीद बीमारी का भी सामना किया। बारूक स्पिनोजा अपनी तमाम तसानीफ अलालत ही के में तस्नीफ की थी। तबीयत ज़्यादा ख़राब होती तो चंद दिन मुतालिया और लिखने लिखाने का सिलसिला मुनक़ते हो जाता। अलालत के बावजूद कसीर तादाद में आने वाले खतूत के जवाबात भी बारूक ज़रूर देता था। 1676 के वस्त में जब स्पिनोजा की उम्र 44 वर्ष थी, शदीद बीमार हो गया। नौजवानी ही से फेफड़ों की बीमारी, जिसे उर्फ़ आम में टीबी कहा जाता है, बारूक को लाहक थी। फिर यही बीमारी जानलेवा साबित हुई। अपनी मौत से पहले स्पिनोजा ने अपनी आखिरी किताब बदिक्कत तमाम की और इस किताब का मसवदा एक संदूक में बंद करके चाबी मालका मकान के सुपुर्द की और कहा कि मेरे वफात के बाद इस संदूक की चाबी और संदूक एम्स्टरडैम के एक पब्लिशर को दे देना। 22 फरवरी 1676 को इतवार के दिन अजीम फलसफी बारूक स्पिनोजा वफात पा गया। इसकी मौत की खबर आनन फानन शहर में फैल गई। इसके जनाजा में हर तबका के लोग मौजूद थे। तदफीन के वक्त इस दौर में जबकि तंग नजरी और मजहबी तासुब अरूज पर थे, कब्रस्तान में हर मजहब और मिलत के लोग इसे खराज तहसीन पेश करने के लिए मौजूद थे। बारूक स्पिनोजा का जीना एक दरवेश का जीना था। मज़्ज़ज़ नाज़रीन, स्पिनोजा की ज़िंदगी में दर्द व अलम का आगाज़ उस वक्त से शुरू हुआ था जब इसके दिल में मज़हब के मुतल्लिक़ पहले सवाल ने करवट ली थी। जहाल मजहबी रहनुमा इसे तसल्ली बख्श जवाब तो ना दे सके, हाँ इसे दायरा यहूदियत से ज़रूर खर्च कर दिया। स्पिनोजा ने इस कुफ्र को नहायत सब्र से न सिर्फ बर्दाश्त किया बल्कि अपने सवालों के जवाबों की तलाश के लिए अपनी ज़िंदगी वक्त कर दी। इन वाक़यात ने स्पिनोजा के होंठों से मुस्कुराहट छीन ली थी। यही वजह है कि इसकी तहरीरों में एक दिलखराश तंज मख्फी होता है और इससे बुए इंतकाम आती महसूस होती है। मिसाल के तौर पर स्पिनोजा अपनी किताब इल्म अल अखलाक के ज़मीमा में हादियाने तरीक़त के मुतल्लिक़ लिखता है, ये मुक़द्दस तबका अली अल अमूम इन लोगों को जो बहसियत फ़लासफ़ा मौज़ूआत की इल्लत या मज़ाहिर फ़ितरत को समझना चाहते हैं और बेवकूफ़ों की तरह इन बातों पर मतहय्यर रहने को काफ़ी नहीं जानते, काफिर, मुल्हद और बेदीन करार दे देता है। और यह तबका इन अफराद पर मुश्तमिल है जिन्हें अवाम देवताओं और कायनात के असरार का आमिल समझते हैं। इसका सबब यह है कि ये लोग इस बात को अच्छी तरह जानते हैं कि अगर अवाम उन्नास की आंखों से जहालत और तासुब का पर्दा चाक हो जाए तो फिर हम इन पर हुकूमत नहीं कर सकते। राइसबर्ग में जहाँ स्पिनोजा रहता था वो मकान आज भी मौजूद है। जिस सड़क पर वो वाक़या है उसका नाम भी स्पिनोजा रोड है। इस मकान के एक मखसूस कमरा में 2-2, 3-3 शुबाना रोज़ मुसलसल बैठा काम करता था। ना वो किसी के पास जाता ना कोई इसके पास आता। औकात मुकर्रा पर खादमा दबे पाँव आती और खाना मेज़ पर रख कर चली जाती। स्पिनोजा के सवाने हयात मुरतब करने वाले मिस्टर कार्लेस लिखते हैं, हर से माही के बाद स्पिनोजा आमद व खर्च का हिसाब किया करता था ताकि ये मालूम हो सके कि खर्च उसकी आमदनी से ज़्यादा तो नहीं है। बाज़ औक़ात वो मालका मकान से कहा करता था कि मैं उस सांप की मानद हूँ जिसके मुंह में सवाए उसकी दुम के और कुछ नहीं होता, यानी जितनी आमद उतना ही खर्च बकाया नदार। एक मरतबा एक शख्स ने स्पिनोजा से कहा कि क्या अच्छा हो कि आप अकल के बजाय इल्हाम पर भरोसा रखें। इस पर स्पिनोजा ने जवाब दिया, जो फल मैं अपनी फितरी अक्ल की बदौलत जमा करता हूँ, अगर वो महज ख्याली भी साबित हों, जब भी मुझे अफसोस ना होगा बल्कि इसी पर कनात करूँगा। बल्कि मेरी राहत सिर्फ जमा करने पर मुज़मिर है और मैं चाहता हूँ कि अपनी ज़िंदगी अमन, सुकून और रूहानी खुशी में बसर करूँ, ना ये कि रात दिन गुज़श्ता पर अफसोस और आइंदा के मुताल्लिक़ फ़िक्र करता रहूँ। कार्लेस स्पिनोजा के मुताल्लिक़ लिखता है, स्पिनोजा दरमियानी कद का आदमी था, नक्श तक दुरुस्त था, रंगत सांवली थी, बाल स्याह और घुंघराले थे, भवें लंबी और घनी थी। जो भी देखता फ़ौरन कह देता कि यह शख्स पुर्तगाली यहूद की औलाद है। इसकी आंखों को देखकर मालूम होता था कि उस शख्स को रूहानी सुकून और इत्मीनान क़ल्ब हासिल है। लिबास की तरफ से स्पिनोजा लापरवाह था।
شاید مزدوروں کا لباس اس کے لباس سے بہتر ہوتا ہوگا۔ ایک بڑا عہدیدار امیر آدمی جب اس سے ملنے آیا تو اس نے اسپینوزا کے معمولی لباس کو دیکھ کر کہا کہ اگر حکم تو میں ایک نیا اور بیش قیمت لبادہ آپ کے رتبہ کے لائق حاضر کروں۔ اس پر اسپینوزا نے ہنس کر کہا، کوئی شخص قیمتی لباس پہننے سے اشرف اور اعلیٰ نہیں ہو سکتا، علاوہ بری جسم جیسی حقیر اور فانی شے کو بیش قیمت لباس پہنانا کرین عقل نہیں۔ مگر یہ بھی بات سمجھنا ضروری ہے کہ اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں تھا کہ اسپینوزا ترک لذات یا جسم کو دکھ دینے یا بے ہنگم زندگی بسر کرنے کا قائل تھا۔ ایک موقع پر اس نے لکھا ہے کہ جو شخص سلیقہ کا پابند نہیں اس کا نفس شائستہ نہیں ہو سکتا۔ بہت سے لوگ اس کی مالی بدل کرنا چاہتے تھے لیکن اس نے کبھی اپنا بات دوسروں پر نہیں ڈالا۔ جب شہنشاہ لوئی چہاردہم نے ایک معقول پینشن اس شرط کے ساتھ پیش کی کہ آئندہ تصنیف میرے نام سے منسوخ کی جائے تو باروک اسپینوزا نے صاف انکار کر دیا اور کہا، میں سوائے خدا کے اور کسی کا ممنون احسان نہیں ہونا چاہتا۔ اس نے مجھے قوائے عقلیہ عطا عنایت کیے ہیں اور میں ان سے کام لوں گا۔ اگرچہ دوست احباب اس کی مالی مدد کرتے رہتے تھے لیکن وہ بڑی سادہ زندگی بسر کرتا تھا۔ ایرک سازی سے جو آمد ہوتی اسی پر گزارا کرتا، بالائی رقوم فقراء اور مساکین میں تقسیم کر دیتا۔ معزز ناظرین، دنیا نے سوائے جرمنی کے باروک اسپینوزا کو عیاش، کافر کہا اور یہودی اور اسے دائرہ یہودیت سے خارج کر دیا تھا۔ حقیقت میں وہ بڑا مذہبی تھا۔ اسپینوزا کو سرشار الہی کہہ کر خطاب کرتا تھا اور اب ہر شخص اس کی رائے کا معید ہی نظر آتا ہے۔ اس کے مخالفین نے اس پر طرح طرح کے الزام لگائے لیکن اس کے چال چلن میں کوئی عیب نہ نکال سکے۔ اسپینوزا کی تمام زندگی اعلیٰ درجہ کی جرأت کا نمونہ ہے۔ خوف و ہراس، رنج و غم اس کی زندگی میں گزرنا تھا۔ انتہائی تکلیف میں بھی خوش و خرم رہتا تھا۔ جس خاندان کے ساتھ رہتا تھا کبھی کبھی اپنے رفیق کی زندگی پائپ منہ سے لگائے ان کے ساتھ ملاقاتی کمرے میں جا بیٹھتا اور ان سے ان کی سمجھ کے مطابق باتیں کرتا۔ باروک اسپینوزا اپنی کتاب سیاست و مذہب میں حکمرانوں کو مخاطب کرتے ہوئے لکھتا ہے، حکومتوں کو چاہیے کہ دارالعلوم قائم کریں کیونکہ آگے چل کر یہی دارالعلوم دارالبلا ہو جاتے ہیں۔ ہر شخص کو آزادی ہونی چاہیے کہ جو چاہے پڑھے اور جو چاہے سکھائے۔ علم کی اصل ترقی کتابوں کی اشاعت اور مدارس کی کثرت پر منحصر نہیں بلکہ زمین کی آزادی پر ہے۔ اسپینوزا نے ساری عمر تصنیف و تعریف کا کام کرتا رہا ہے۔ اسے شہرت پر کی بلندیوں پر پہنچانے والی پہلی کتاب جس میں اس نے ڈیکارٹ کے فلسفہ پر تنقید کی تھی پہنچا دیا۔ اس کتاب میں تنقید ہی نہیں تھی بلکہ ڈیکارٹ کی سوانح حیات بھی موجود ہے۔ معزز ناظرین، آخر میں مشہور جرمن فاضل الہیات شلر میخر کی کتاب و بحث متعلق مذہب سے اسپینوزا کے متعلق ایک اقتباس کے ساتھ ہی اس مضمون کا خاتمہ کرتا ہوں۔ وہ ایک بڑی روحانی شخصیت رکھتا تھا۔ خدائے غیر محدود اس کی ابتدا اور انتہا تھی اور اس کی پیدا کردہ کائنات اس کا واحد مطلوب تھا۔ وہ مذہب اور احساس سے مذہبی سے سرتاپا معمور تھا، پاس باعتبار اپنی شخصیت کے یکتا ہے اور عام فلاسفہ حکمہ اس کی گرد کو بھی نہیں پہنچ سکتے۔ وہ اپنے فن میں کامل تھا، اس ناپاک دنیا سے بالا تر نہ اس کا کوئی شاگرد تھا اور نہ ہم صحبت۔ معزز ناظرین، یہ طویل مضمون آپ کے سامنے پیش کرنے کا مقصد یہ تھا کہ آج کی دنیا میں بھی ایسا ہی ہو رہا ہے، وطن عزیز میں بھی ایسا ہی ہو رہا ہے۔ ہر وہ شخص جو سوال کرتا ہے وہ کافر ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اس مضمون کو سمجھنے کی توفیق دے۔ جو میں کہنا چاہ رہا تھا وہ یہی تھا کہ سوال کرنا سب سے بڑی بات ہے اور جواب دینا اس سے بھی بڑی بات ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں معزز ناظرین، اللہ حافظ۔